बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पर वीडियो बना रहे हैं उस टॉपिक पर दरअसल वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी था। साइकोलॉजी के मुताबिक इंसान के साथ जो कुछ भी होता है इसके पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। इसको कॉज एंड इफ़ेक्ट कहते हैं। लोगों के साथ धोखा होता है या इनको ब्लैकमेल किया जाता है, इनकी भी वजूहत है। इन वजूहत को अगर हम जान लें तो हम इससे आसानी बच सकते हैं। लोगों को धोखा वहीं से होता है जहाँ इनका एतमाद होता है। ज़ाहिर है जब हम किसी पर ट्रस्ट करते हैं तो उसको अपनी कमज़ोरियों थमा देते हैं, अपनी कमज़ोरियों से उसे आगाह कर देते हैं, अपनी कमज़ोरियों के डोर उसके हाथ में दे देते हैं। जिससे आप देखिए हमारी कमज़ोरियाँ भी वही जान सकें जिसके हम खुद बताएंगे कि हमारी कमज़ोरी क्या है, और इसे ही आप बताएंगे जिस पर आपको ट्रस्ट होगा, जिस पर आपको एतमाद होगा। इसलिए हमेशा बाएतमाद लोग ही धोखा देती हैं, बाएतमाद लोग ही ब्लैकमेल करते हैं। अगर एक बंदा इस्लामाबाद है, दूसरा बंदा कराची में है, वो इसको नहीं जानता, वो इसकी कमज़ोरियों को कैसे जान सकता है? वो इसको कभी धोखा भी फिर नहीं दे सकता। जब वो उसको जान नहीं सकता तो वो धोखा भी नहीं दे सकता, और ना ही इसे ब्लैकमेल कर सकता है। ब्लैकमेल वही करेगा जिसके पास आपकी कमज़ोरी होगी। ब्लैकमेल आपको वही बंदा करता है जो आपका बहुत ही करीबी बंदा होता है। इसलिए एतमाद सोच समझ कर करें। अक्सर देखा गया है कि लड़कियों का कॉन्फिडेंस कम होता है, इनकी कोशिशों को सराहा नहीं जाता। बाज़ घरानों में इनके अच्छे कामों की तारीफ़ नहीं की जाती। इनको कोई ऐसा इंसान नहीं मिलता जो इनके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करे। इनके इर्द गिर्द ऐसी फ्रेंडलिस्ट नहीं होती। ऐसी फ्रेंडलिस्ट में वो लोग होते हैं जो इस चीज़ को नहीं जानते, क्योंकि ये काम वही कर सकता है जो इस चीज़ को जानता हो। एतमाद की कमी से इनके अंदर एक शदीद प्यास पैदा हो जाती है। इनको ख्वाहिश होती है कि कोई इनको समझे, इनकी तारीफ़ करे और इनको सराहा जाए। ऐसी सूरत हाल में जो कोई भी ये काम करता है तो वो इनका आइडियल बन जाएगा। देखिए जो चीज़ कभी किसी को ना मिली और फिर वो अचानक से मिलने लग जाए तो वो तो उस चीज़ का कदरदान होगा। देखिए वो इनको अपने करीब महसूस करती हैं। ऐसे लोगों को यूँ समझ लें कि वो लड़कियां अपनी कमज़ोरी की वजह से किसी के हाथों में चली जाती हैं। तारीफ़ एक ऐसा जाल है जिसे फंसने में देर नहीं लगती। इंसान बआसानी तारीफ़ के जाल में फंस जाता है। लड़कियों के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। बचपन में हम सब ने एक नज़म पढ़ी थी, मुझे याद आ गई है, एक मकड़ा और एक मक्खी। किस तरह मकड़े ने मक्खी की तारीफ़ की और उसको अपने जाल में फंसा लिया। बस देखिए और मक्खी मकड़े की बातों में आ भी जाती है। तारीफ़ से सबका दिल नर्म हो जाता है, और जिस लड़की की तारीफ़ पहले ना की गई हो, जिस घर में उसको कोई ख़ास मोहब्बत ना मिली हो, इसकी तारीफ़ सबसे बड़ी ख्वाहिश होगी। ऐसे में कोई इस मौका से फ़ायदा उठा सकता है। जो इंसान उसको अप्रिशिएट करता है, उसकी तारीफ़ करता है, उस पर एतमाद करने लगती है, वो इसको अपनी कमज़ोरियाँ भी बताने लगती है। इससे वो नाजायज़ फ़ायदा हासिल करते हैं। किसी की तारीफ़ करने के भी तरीके होते हैं। अब न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग में किसी के लाशऊर को अच्छे तरीके से पैगाम पहुंचाने के लिए बहुत से तरीके इस्तेमाल होते हैं। कुछ तरीक़ों में इंसान शऊरी तौर पर आगाह नहीं होता, मगर इस तक मतलूबा पैगाम पहुंचा दिया जाता है। डायरेक्ट तरीका, मसलन आप किसी की तारीफ़ करना चाहते हैं तो आप इसको डायरेक्ट कह देते हैं कि आप बहुत अच्छी हैं। इस तरीक़े का ये होता है कि नुकसान ये होता है कि अगले बंदे पर इसका कम असर पड़ता है, कि उसको पता चल जाता है कि बंदा उसकी तारीफ़ कर रहा है और ये इतना अट्रैक्टिव नहीं होता, इसलिए ये तरीका इतना अच्छा साबित नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल लड़कियों के लिए इतना कारगर नहीं होता ये। एक होता है इनडायरेक्ट तरीका। मसलन आप यही मैसेज किसी को देना चाहते हैं कि मैं कुछ इस तरह कहेंगे, आप बहुत कम लोगों के साथ मेरी बनती है, या हमेशा अच्छे लोगों से मेरी बनती है। इन दो जुमलों में अगले बंदे को शऊरी तौर पर समझ नहीं आएगी कि इसकी तारीफ़ हुई है, लेकिन इसके लाशऊर तक ये पैगाम पहुंच जाएगा कि इसने मेरी तारीफ़ की है। अगला बंदा लाशऊरी तौर पर उस बंदे से अटैच होना शुरू हो जाएगा। ये तरीका बहुत ही मौसर होगा। इस तरह बहुत से जुमले हो सकते हैं, अगले बंदे को समझ ही नहीं आती कि इसके साथ कैसा खेल हुआ है। वो यही समझ रहा होता है कि मैं अपनी मर्ज़ी से इस बंदे के साथ खड़ा हूँ, लेकिन असल में वो इस चीज़ से बेखबर होता है कि अगले बंदे के इसके लाशऊर के साथ क्या खेल खेला है। मार्क ड्यून के मुताबिक इट्स ईजियर टू फूल पीपल देन टू कन्विंस देम दे हैव बीन फॉल्टेड। किसी को बेवकूफ़ बनाना आसान है, जबकि इससे मनवाना कि आप बेवकूफ़ बन चुके हैं ये बहुत मुश्किल है। अगर सिर्फ पाकिस्तान की बात करें तो हज़ारों केसेस जो रिपोर्ट हुए हैं, उसमें रिपोर्ट है लड़कियों को ब्लैकमेल करने वाले इन्हीं के रिश्तेदार होते हैं, लेकिन इनमें इतना हौसला नहीं होता लड़कियों में वो किसी से बात कर सकें। ब्लैकमेल होने के बाद
یہ سلسلہ اور تیز ہو جاتا ہے، یوں ایک سائیکل چل پڑتا ہے۔ اس سائیکل کو توڑنے کے لیے ان کو ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد ہی ان کی مدد ہو سکتی ہے۔ سائیکولوجسٹ محمد وقاص نے یہ جو اویئرنیس پھیلائی ہے لڑکیوں میں، ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ لڑکیاں اس سائیکل میں پھنس جاتی ہیں، وہ اس سے تنگ آ جاتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور وہ اس دلدل سے باہر نکل آئیں۔ وہ اسی لیے کسی کو نہیں بتاتی اور اس لیے اپنا نقصان کرتی ہیں۔ جو ابھی اس دلدل میں نہیں پھنسے، ان کی بھی مدد کرنی چاہیے ہمیں، تاکہ مزید لوگوں کو اس پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہمیں ان کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے کہ کس طرح اس صورتحال سے دور رہا جا سکتا ہے یا اس صورتحال کو ٹیکل کیا جا سکتا ہے۔ ایک ہی طریقہ ہے، کسی پر بھی کسی صورت اعتماد نہ کیا جائے، لیکن اگر اعتماد کر بھی لیا ہے تو اپنی کمزوریوں کا سرا کسی کے ہاتھ نہ تھمایا جائے، کیونکہ اعتماد کرنے والوں سے ہی آپ نے دھوکہ کھانا ہے، یہ تو کنفرم ہے۔ شاید آپ خود کو ذہین سمجھ رہے ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ آپ کو جس لوگوں سے آپ بلیک میل ہو رہے ہیں، جن لوگوں سے، وہ آپ سے زیادہ ذہین ہیں، لیکن پھر بھی جال میں پھنس گئے، تو یہ آپ کی غلطی ہے۔ اور آج سے پہلے جتنی لڑکیاں بھی پھنسی ہیں، وہ بھی اپنے آپ کو عقل مند ہی سمجھتی تھی۔ یہ باتیں شاید آپ کو کتابوں میں نہ ملے۔ جنہوں نے یہ تحریر مجھے لکھنے پہ مجبور کیا، ان کا مقصد ہی لوگوں میں یہ آگاہی پیدا کرنا ہے۔ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ایسی صورتحال میں کیا کریں، وہ ڈر جاتے ہیں، وہ گھبرا جاتے ہیں، اور یہی ڈر جس سے اگلا بندہ فائدہ اٹھاتا ہے۔ اگر آپ کو زمین پر کوئی فرشتہ نظر آئے تو اسے ضرور الرٹ رہیں۔ ملٹن فریڈمن کے مطابق "There is no such thing as free lunch"۔ اس کا مطلب ہے جو بھی آپ فری میں، جس سے آپ جو کچھ بھی فری میں لیں گے، اس کی قیمت کبھی نہ کبھی آپ کو ضرور چکانی پڑے گی۔ سو گائز، کسی پہ ٹرسٹ نہ کریں، اسپیشل لڑکیاں، کم عمر لڑکیاں۔ والدین کو بھی چاہیے کہ اپنی بچیوں کو گھر میں پیار، محبت، شفقت سے پیش آئیں، ان کے ساتھ ان کو وہ اپریسیشن دیں جن کی وہ حقدار ہیں۔ اگر وہ کوئی اچھا کام کرتی ہیں تو ان کو کھل کے اپریسیٹ کریں، اور اس میں آپ کا کچھ نہیں جاتا۔ اگر ویسے بھی اگر کوئی لڑکی نہ بھی ہو، کوئی بھی اچھا کام کرے، اس کی تعریف کرنے میں کچھ نہیں جاتا آپ کا، اور اگلے بندے کو حوصلہ افزائی مل جاتی ہے اور اس کو لگتا ہے کہ میں نے کوئی اچھا کام کیا ہے، اور آپ کی دو بول حوصلہ افزائی کے، تعریف کے، اس بندے کو بہت ہی اچھا کام کرنے پہ راغب کرتے ہیں اور اس سے وہ ترقی کر سکتا ہے، اور اس میں آپ کا کیا جاتا ہے۔ اور یہ بہت ہوتا ہے کہ ہم جب بہت ہی اداسی، مایوسی کے دہانے پہ کھڑے ہوتے ہیں، دو بول صرف کسی کی حوصلہ افزائی کے ہمارا جو موڈ ہوتا ہے اس کو چینج کر دیتے ہیں، اور ہمارے اندر ہمت آ جاتی ہے۔ تو اسی لیے اپنے بچوں کو گھر میں پروٹیکشن دیں، ان کو محبت دیں، ان کو گھر میں جب ہر چیز مل جاتی ہے تو پھر وہ چیز باہر میں بچیاں تلاش نہیں کرتی۔ جو آج کل ہمارے اندر کانفیڈینس کے چکر میں ہم اوور کانفیڈینس کر دیتے ہیں اپنے بچوں کو، یہ بھی غلط ہے۔ اپنی لمیٹیشنز میں رہتے ہوئے جو بھی کام کرنا ہے کریں، بے جا پابندی اور بے جا کھلے عام ان کو دے دینا کہ آپ جو چاہے کرو، یہ بھی بہت غلط ہے۔ دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، انٹروورٹ اور ایکسٹروورٹ۔ انٹروورٹ یہ ہوتا ہے کہ اپنے جذبات کسی کو نہیں بتاتے، اپنے تک محدود ہوتے ہیں، اور ایکسٹروورٹ ہوتے ہیں جو اپنی ہر بات ہر کسی کو بتا دیتے ہیں۔ اب نہ ہی کوئی بندہ ایکسٹروورٹ ہوتا ہے پوری طرح، اور نہ ہی کوئی بندہ پوری طرح انٹروورٹ ہوتا ہے۔ اب یہ ہوتا ہے جو عنصر آپ کے اندر زیادہ ہوتے ہیں آپ وہی ہوتے ہو، یعنی کہ اگر آپ چپ رہنے والے ہو، خاموش طبیعت ہو، اگر آپ کے اندر زیادہ چیزیں وہی ہیں تو آپ انٹروورٹ ہو۔ اگر آپ اپنی بات کھل کر اگلے بندے کو بتا دیتے ہو، آپ اپنی باتوں کا اظہار کرتے ہو، خوشیوں کا، غمیوں کا، تو آپ ایکسٹروورٹ ہو۔ تھینک یو سو مچ گائز۔ شمائلہ یوسف سائننگ آف۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ می۔ اللہ حافظ۔